गोल्ड, ऑयल एंड सिल्वर ट्रेडिंग के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। थंबनेल को पढ़ा होगा, उसमें लिखा है 2500 या 2300। गोल्ड ख़रीदें या बेचें, गोल्ड की चाल क्या होगी, और फिर गोल्ड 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 हैं जी। तो बहुत सारे ये जो छुट्टियां होती हैं ना, इसमें तो मुझे बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो सवालात करते हैं। अच्छा, सवाल भी वो करते हैं जिसका जवाब मैं उनको बड़े आराम से तफसीली देना चाहता होता हूँ। खैर, उनकी जितनी मदद कर सकता हूँ वो ज़रूर करता हूँ, जो लोग भी करते हैं। ग्रुप का अलहदा ताल्लुक़ है। ग्रुप तो मेरे ख़ास मेरे बंदे हैं, और उनकी तो बात ही क्या है, उनके साथ तो मैं हर वक्त होता हूँ। लेकिन जो भी मुझे मैसेज करता है, मेरी कोशिश होती है कि मैं उसको अच्छा और ऐसा जवाब दूं जो कि उसके काम आ सके। हम सबसे पहले तो गोल्ड के अगले हफ्ते की चाल, जिस तरह आप लोग बड़े बड़े माहिरीन से सुन रहे हैं, देखिए गोल्ड का एक टाइम फ्रेम के साथ ताल्लुक़ बनाते हैं। मैं आपको मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ। मई जून में गोल्ड बढ़ता है हर साल, इसलिए इस दफ़ा भी बढ़ेगा। फिर जुलाई अगस्त में यूँ होता है, फिर सितंबर में यूँ हो जाएगा, अक्टूबर में ये हो जाएगा। माजरत के साथ, मैं किसी के मुखालिफ नहीं हूँ, किसी के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ। मेरा ताल्लुक़ ही नहीं है इन बातों से, बुराई से किसी का मेरा ताल्लुक़ नहीं है। मैं किसी को डिग्रेड नहीं कर रहा। मैं ये पूछ रहा हूँ, उन्हीं से सवाल है और आपसे सवाल है कि आप मुझे ये बताइए कि कैसे, ये मौसम तो नहीं है कि अल्लाह ताला का एक दिया हुआ मौसमों का पैटर्न है कि जुलाई में ये होता है तो अगस्त में ये होता है, मौसमी बहार कब आती है, मौसमी बरसात कब आती है। ये वाला ताल्लुक़ नहीं है। गोल्ड चलता है डिमांड और सप्लाई पर, और आपकी जो ये, क्योंकि प्रीशियस मेटल है, लोग, दुनिया इस प्रीशियस मेटल को अपने लिए एक सेफ्टी, अपनी सिक्योरिटी के तौर पर इस्तेमाल करती है। दुनिया के बहुत सारे बल्कि तकरीबन ममालिक, बैंक्स, बड़े बड़े कॉरपोरेट अदारे, बड़े बड़ा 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 जनाब, मतलब ये तमाम टनों और मनों के हिसाब से सोना वो ख़रीदते हैं। सप्लाई और डिमांड, जब डिमांड इसकी बढ़ जाती है तो यकीनन गोल्ड का रेट बढ़ जाएगा, और जब कम हो जाती है तो फिर कम होगा। अब या सप्लाई बढ़ जाए, अब सप्लाई को हमेशा याद रखेगा कि हर जगह पे हर चीज़ की सप्लाई को कंट्रोल्ड किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है, ताकि उसकी वैल्यू जो है वो कम ना हो। तो उस लिमिटेड सप्लाई के अंदर अगर डिमांड बढ़ जाएगी तो गोल्ड बढ़ जाएगा। ये मैं आपको कुछ चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि यार इनकी बातों को समझा करें। अच्छा, फिर कुछ ऐसी ख़बरें आ जाती हैं, कोई ऐसा रेस्टलेसनेस आ जाती है। मिसाल के तौर पे वो जो जंगें होती हैं या कोई ऐसी हालात पैदा होते हैं जिसकी बिना पर आप, क्योंकि मेन जो करेंसी है वो डॉलर है, डॉलर और इसका गोल्ड का बड़ा ताल्लुक़ है। हाँ, या तो हम डॉलर में पूरी दुनिया देखती है डॉलर की तरफ या फिर गोल्ड की तरफ। तो जहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि डॉलर वीक हो जाएगा, हम डॉलर से निकल के गोल्ड में आ जाते हैं। जहाँ पे हमें लगता है कि डॉलर स्ट्रॉन्ग हो जाएगा तो हम डॉलर में चले जाते हैं, और गोल्ड को हम खैराबाद कुछ अरसे के लिए कह देते हैं। तो ये चीज़ें हैं। इसके दरमियान एक और बात भी आती है कि कुछ छोटी छोटी खबरें, जैसे कि बाइडन को छींक आ गई तो गोल्ड जो है वो महंगा हो जाएगा, क्योंकि अमेरिका में वो सदर बीमार हो रहा है, तो बीमार होने की वजह से मीशत ख़राब हो जाएगी। ऐसी तावीलें बनाकर गोल्ड के बारे में, गोल्ड को बढ़ाने के बारे में करते हैं, या गोल्ड को गिराने के बारे में ऐसी तावीलें और इंटरनेशनल ख़बरों का मरगूला एक पूरा पहाड़ खड़ा कर देते हैं। बच्चे पढ़ते हैं, लड़के अपना, हमारे इन्वेस्टर्स पढ़ते हैं और मिसगाइड हो जाते हैं। ओह, गोल्ड तो बहुत बढ़ने का चांस है, फलानी जगह पे ये हो गया। वो फौरी तौर पे गोल्ड परचेज़ कर लेते हैं। हमारे पाकिस्तान की मार्केट तो है ही इतनी सी,
یہ میں نے کچھ زیادہ بڑی شاید بتا دی ہے، لیکن اس میں کیا ہوتا ہے وہ ہم پاکستان میں تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک دم ہی جو معاملات ہیں وہ پھر ہر تیسرا بندہ بھی جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے گولڈ لینے، تو وہ گولڈ شارٹ ہو گیا، وہ شارٹ ہو گیا جی، شارٹ ہو گیا، جب بیچنے سارے اکٹھے چلے جاتے ہیں تو جو ہے وہ اپنا کیش شارٹ ہو گیا، کیش شارٹ ہو گیا۔ یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے آتی ہیں۔ سوال مین اگلا ہفتہ کیسا رہے گا، 2500 تک جائے گا یا 2300 تک آ جائے گا؟ دیکھیں سب سے بڑی اس نے جو ہے وہ دی ہے کلوزنگ، آج تک کی سب سے بڑی کلوزنگ دی ہے۔ وہ کلوزنگ آپ فی الحال یہ سمجھیے کہ اس نے دی ہے 2422 کی، ٹھیک ہے، اور نیچے کی طرف سمجھیں یہ مارکیٹ کھل گئی ہے، 2422 کی دی ہے، اور یہ 2414 تک آیا ہے، اسے نیچے نہیں گیا۔ کیا مطلب ہوگا؟ اس سے نیچے نہیں جا سکا تقریباً 2-2.5 گھنٹے، تو آپ کیا اس کا مطلب لیں گے؟ اس کا مطلب یہ لیں گے کہ 2414 2414 ایک بڑی سٹرونگ بن گئی ہے سپورٹ، اور یہاں سے یہ اٹھے گی۔ تو اندازہ یہ کیا جا سکتا ہے کہ مارکیٹ پہلے تھوڑا سا اوپر چلے گی، ٹھیک ہے، پیر منگل کو اس مارکیٹ نے سائیڈ ویز ہی رہنا چاہیے، ٹھیک ہے، اور پھر ڈیٹاز جب آنا شروع ہوں گے تو مارکیٹ اپنی ڈائریکشن صحیح بتائے گی۔ تب تک ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے اوپر کام چلاتے ہیں، تو جب وہ سائیڈ ویز رہے گا تو اس میں کس کا زور زیادہ ہونا چاہیے؟ دو باتیں ہو سکتی ہیں، اگر پروفٹ ٹیکنگ ہوتی ہے تو یہ ریٹریس کرے گی۔ اب پروفٹ ٹیکنگ کیسے ہوتی ہے کہ آپ لوگ خود بیچتے ہیں، بھائی آپ نے پروفٹ آپ کو مل رہا ہے، آپ کو میں بھی مشورہ دیتا ہوں، دنیا بھی مشورہ دیتی ہے، یار پروفٹ آ رہا ہے، نفع جو ہے وہ لے لینا چاہیے، آپ لے لیتے ہیں۔ آپ جب بیچتے ہیں تو یقیناً گولڈ کی سپلائی زیادہ ہو جاتی ہے، ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے۔ آپ جیسے کروڑوں جب بیچیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر گولڈ نیچے کی طرف آئے گا، اس کو ہم ریٹریسمنٹ کہیں گے، پروفٹ ٹیکنگ کہیں گے، اور اس کے نیچے آنے کو، لیکن وہ ٹرینڈ نہیں تبدیل کیا کرتا، ٹرینڈ ابھی بھی بولش ہے، لہٰذا اس کے بڑھنے کے چانسز موجود ہیں۔ اب ہم بڑھنے کے چانسز موجود ہیں، اگر کوئی خریدنا چاہے تو ٹھیک ہے 25% سے خرید لے۔ پھر آتے ہیں ہم ٹریڈنگ کی طرف، تو ٹریڈنگ میں بھی کیا ہونا ہے کہ آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا، گولڈ کے بڑھنے کا چانس بہت زیادہ ہے، لہٰذا آپ نے سیلنگ کا رسک ذرا کم سے کم لینا ہے۔ سیلنگ کا رسک ضرور لیا کریں، ایسی بات نہیں ہے، مارکیٹ اوپر نیچے لیول سے ہی پکڑ لیا تو کام ہو گیا۔ اگر لیول سے ہی نہیں ہے، بیچ میں مارکیٹ میں جہاں پہ نہ سمجھ آ رہی ہے، $2 اوپر گئے تو آپ نے کہا اوہ بلش ہو رہی ہے، اوپر جا رہی ہے، فوراً بائنگ پکڑی، وہ وہیں سے $3 نیچے آئی، آپ نے کہا اوہ نیچے جا رہی ہے، اب اس کا لاس آپ نے برداشت کیا اور وہیں سے آپ نے سیلنگ لے لی، پھر وہ اوپر چلی گئی۔ ایسے ہی بہت ساری اسٹیٹمنٹس میرے پاس آتی ہیں اور میں دیکھ کے ہنستا بھی ہوں، روتا بھی ہوں۔ ہنستا اس لیے ہوں کہ یار ان لوگوں کو لاکھوں ضائع کرنا آتے ہیں، لیکن کسی گروپ میں کسی سمجھدار آدمی کے ساتھ یہ 1500 روپے 2000 روپے 5000 روپے فیس نہیں دے سکتے۔ یہی کرتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے ہم بہت ہیں، اوکے ایوری ون از اے بگ ٹریڈر، ٹھیک ہے ایکسیپٹ می، لیکن آپ لوگوں کو سیکھنا بھی چاہیے۔ آپ لوگوں کو یہ دیکھیں ایک بڑا، ہاں جو پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، لہٰذا گروپ ان کے لیے ایکچولی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ لوگ آ کے ایک مشورہ تو لے سکیں یار، ایک ساتھی تو ہو، وہ صحیح مشورہ دے رہا ہے غلط مشورہ دے رہا ہے یہ تو بعد میں پتہ چلے گا، لیکن ایک ساتھی تو ہو، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کل بائنگ میں انشاءاللہ بیٹھیں گے، رات کو پھر ویڈیو بناؤں گا اور انشاءاللہ اس میں کوئی ڈیٹاز کو کور کریں گے۔ اپنا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔